आओ दीन की बातें सीखें अबू हुरैरा मलिक चैनल पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप हजरात खैरियत से होंगे। आप हजरात अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। आज इंशाअल्लाह आप हजरात को नमाज पढ़ने का तरीक़ा बतलाया जाएगा। आप हजरात इस वीडियो को पूरा देखें। सवाल: नमाज पढ़ने का तरीक़ा क्या है? जवाब: नमाज पढ़ने का तरीक़ा यह है कि वज़ू करके पाक कपड़े पहनकर पाक जगह पर क़िबले की तरफ मुंह करके खड़े हो, नमाज की नियत करके दोनों हाथ कानों तक उठाओ और अल्लाहु अकबर कहकर हाथों को नाक के नीचे बांध लो। दाहिना हाथ ऊपर और बायां हाथ उसके नीचे रहे। नमाज में इधर उधर ना देखो। अदब से खड़े हो, खुदा ताला की तरफ ध्यान रखो। हाथ बांध कर सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर ताउज़ यानी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर अल्हम्दु शरीफ पढ़ो। अल्हम्दु शरीफ ख़त्म करके आहिस्ता से आमीन कहो। फिर सूरह इखलास या और कोई सूरत जो याद हो वो पढ़ो। फिर अल्लाहु अकबर कहकर रुकू के लिए झुको। रुकू में दोनों हाथों से घुटनों को पकड़ लो। रुकू की तस्बीह यानी सुब्हान रब्बिल अज़ीम 3 या 5 मरतबा पढ़ो। फिर तस्मीअ यानी समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह कहते हुए सीधे खड़े हो जाओ। तहमीद यानी रब्बना लकल हम्द भी पढ़ लो। फिर तकबीर कहते हुए सजदे में इस तरह जाओ कि पहले दोनों घुटने जमीन पर रखो, फिर दोनों हाथ रखो, फिर दोनों हाथों के बीच में पहले नाक फिर पेशानी जमीन पर रखो। सजदे की तस्बीह यानी सुब्हान रब्बियल आला 3 या 5 मरतबा कहो। फिर तकबीर कहते हुए उठो और सीधे बैठ जाओ। फिर तकबीर कहकर दूसरा सजदा इसी तरह करो। फिर तकबीर कहते हुए खड़े हो जाओ। उठते वक्त जमीन पर हाथ ना टेको। सजदों तक एक रकात पूरी हो गई। अब दूसरी रकात शुरू हुई। तस्मिया पढ़कर अल्हम्दु शरीफ पढ़ो और कोई और सूरत मिलाओ। फिर रुकू, क़ौमा और दोनों सजदे करके उठकर बैठ जाओ। पहले तशहुद पढ़ो, फिर दुरूद शरीफ, फिर दुआ पढ़ो, फिर सलाम फेरो। पहले दाहिनी तरफ फिर बाईं तरफ। सलाम फेरते वक्त दाहिनी और बाईं तरफ मुंह मोड़ लो। ये 2 रकात नमाज पूरी हो गई। सलाम फेरने के बाद अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम तबारकता या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ो और हाथ उठाकर दुआ मांगो। हाथ बहुत ज्यादा ना उठाओ यानी कंधों से ऊंचे ना करो। दुआ से फारिग होकर दोनों हाथ मुंह पर फेर लो। सवाल: दोनों सजदों के दरमियान में और तशहुद पढ़ने की हालत में किस तरह बैठना चाहिए? जवाब: दाहिना पांव खड़ा रखो और उसकी उंगलियां क़िबले की तरफ रहें और बायां पांव बिछाकर उस पर बैठ जाओ। बैठने की हालत में दोनों हाथ घुटनों तक रखने चाहिए।
سوال: امام اور منفرد اور مقتدی کی نمازوں میں کچھ فرق ہوتا ہے یا نہیں؟ جواب: ہاں، امام اور منفرد اور مقتدی کی نماز میں تھوڑا سا فرق ہے۔ ایک فرق یہ ہے کہ امام اور منفرد پہلی رکعت میں ثنا کے بعد اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کر الحمد شریف اور سورت پڑھتے ہیں، اور دوسری رکعت میں بسم اللہ اور الحمد شریف اور سورت پڑھتے ہیں، مگر مقتدی کو صرف پہلی رکعت میں ثنا پڑھ کر دونوں رکعتوں میں خاموش کھڑا رہنا چاہیے۔ دوسرا فرق یہ ہے کہ رکوع سے اٹھتے وقت امام اور منفرد سمیع اللہ لمن حمدہ کہتے ہیں، اور منفرد تسمیع کے ساتھ تحمید بھی کہہ سکتا ہے، مگر مقتدی کو صرف ربنا لک الحمد کہنا چاہیے۔ سوال: نماز کی 3 یا 4 رکعتیں پڑھنی ہو تو کس طرح پڑھیں؟ جواب: 2 رکعتیں اسی قاعدے سے پڑھی جائیں جو اوپر بیان ہوا، مگر قاعدہ میں التحیات اور تشہد کے بعد درود شریف نہ پڑھیں، بلکہ اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں۔ پھر اگر نماز واجب یا سنت یا نفل ہے تو 2 رکعتیں پہلی 2 رکعتوں کی طرح پڑھ لیں، اور اگر نماز فرض ہے تو تیسری رکعت اور چوتھی رکعت میں الحمد شریف کے بعد سورت نہ ملائیں، باقی اور سب اسی طرح پڑھیں جیسے پہلی 2 رکعتیں پڑھی ہیں۔ سوال: نماز سنت یا نفل کی 3 رکعتیں بھی پڑھی جاتی ہیں یا نہیں؟ جواب: نماز سنت یا نفل کی 3 رکعتیں نہیں ہوتی، 2 یا 4 رکعتیں ہی پڑھی جاتی ہیں۔ سوال: رکوع کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ جواب: رکوع اس طرح کرنا چاہیے کہ کمر اور سر برابر رہیں، یعنی سر نہ کمر سے اونچا رہے اور نہ نیچا ہو جائے، اور دونوں ہاتھ پسلیوں سے علیحدہ رہیں، اور گھٹنوں کو ہاتھوں سے مضبوط پکڑ لیا جائے۔ سوال: سجدہ کرنے کا ٹھیک طریقہ کیا ہے؟ جواب: سجدہ اس طرح کرنا چاہیے کہ ہاتھوں کے پنجے زمین پر رہیں اور کلائیاں اور کہنیاں زمین سے اونچی رہیں، اور پیٹ رانوں سے علیحدہ رہے، اور دونوں ہاتھ پسلیوں سے الگ رہیں۔ سوال: نماز کے بعد انگلیوں پر شمار کر کے کیا پڑھتے ہیں؟ جواب: سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار اور اللہ اکبر 34 بار پڑھنا چاہیے۔ اس کا بہت ثواب ہے، اس کو تسبیح فاطمہ بھی کہتے ہیں۔ آپ حضرات اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔